अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। आज हमारा प्रोनाउंस पर मुश्तमिल आखिरी सबक है, क्योंकि पहले 8 असबाक हमारे प्रोनाउंस पर थे। आज उसका इंशाल्लाह आखिरी सबक है। उसमें हमने 6 नए अल्फाज पढ़ने हैं, लेकिन उससे पहले कुछ असबाक का इयादा कर लेते हैं कि इससे पीछे हमने क्या क्या पढ़ा है। ज़माइर मुनफसिला मुअन्नस के हिया हुमा हुन्ना अंती अंतुमा अंतुन्ना अना नहनु। उसके बाद ज़मीर मुत्तसिल मुअन्नस की हा हुमा हुन्ना की कुमा कुन्ना जी ना। तर्जुमा बिल्कुल आसान है। इसम की 3 अक़साम पढ़ी, यानी लफ्ज़ की 3 अक़साम पढ़ी थी। इसम फेल हर्फ, इसम फेल हर्फ, नाउन वर्ब और पार्टिसिपल, यानी जो दोनों को मिलाए। हुरूफ जारा हमने पढ़े थे, कुल टोटल 17 हुरूफ जारा है, जिनमें से हमने सिर्फ 7 पढ़े हैं। उसकी वजह ये कि ये 7 का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है और बाकी जो 10 हैं उनका इस्तेमाल कम है या ना होने के बराबर है। इसलिए जो ज़्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं उन्हीं को हमने लिया है। और दो दो पेयर में है, बा और लाम है, यकरफी है, मिन और आन 2 है, इला आला और उसके साथ फी है। ये इनकी गर्दानी थी, ये हम पढ़ चुके हैं। आज जो सबक हम पढ़ रहे हैं वो है 6 खास हुरूफ, और इनका नाम है ग्रामर की किताबों में हुरूफ मुशब्बहा बिलफेल। वो हुरूफ जिनकी फेल के साथ मुशाबहत है। मुशब्बहा मीन मुशाबहत से है कि वो बहुत ज्यादा फेल के साथ मुशाबहत रखते हैं। जैसे फेल के अंदर 3 हुरूफ 4 हुरूफ होते हैं, इस तरह इन हुरूफ के अंदर भी है ये हर्फ, इसलिए कि ये अपना माना बगैर किसी दूसरी की हेल्प के क्लियर नहीं कर पाते। तो क्योंकि हर्फ की तारीफ ही होती है जो इसम और फिल के दोनों में से किसी एक के साथ मिलकर अपने माना बताएगा, अकेला उसका कोई मफहूम नहीं हो सकता। तो इस लिहाज से ये हर्फ है, लेकिन हुरूफ की तादाद और एराब के अतबार से ये फेल से ज्यादातर ताल्लुक रखते हैं और इस्तेमाल के अतबार से भी। तो इसलिए इनको हुरूफ मुशब्बहा बिल फेल, यानी वो हुरूफ जो फेल से काफी हद तक मुशाबहत रखते हैं हुरूफ की तादाद के अतबार से और इस्तेमाल के अतबार से। लेकिन हमारी पुरानी अरबी में इनका नाम रखा गया 6 खास हुरूफ। कौन कौन से हैं? 3 पेयर है। पहला पेयर है इन्ना और अन्ना। इन्ना और अन्ना दोनों का माना है बेशक, यकीनन। बेशक, यकीनन। का अन्ना, लाकिन्ना। का अन्ना माना गोया के, जैसे के, तशबीह देने के लिए आता है। लाकिन उर्दू में भी लेकिन, अरबी में लाकिन्ना, उर्दू में लेकिन। लईता, काश, लाइला, शाहिद, उम्मीद है, मुमकिन है, पॉसिबिलिटी के लिए आता है। 6 हुरूफ है। माना दिखेगा, इन्ना अन्ना दोनों का माना बेशक, यकीनन। का अन्ना माना गोया के, जैसे के, तशबीह देने के लिए आता है किसी चीज के साथ। आगे इसकी मिसालें में होगी। लाकिन्ना माना लेकिन, और लईता लाइला, लईता माना काश और लाइला माना उम्मीद है। बड़े जबरदस्त हुरूफ है, इनको देखिएगा। इन्ना अन्ना माना यकीनन बेशक, का अन्ना माना गोया के, जैसे के, लाकिन्ना माना लेकिन, लईता माना काश, लाइला माना उम्मीद है, मुमकिन है, शाहिद। तो एक मरतबा फिर इनके मीनिंग देखिएगा। मैंने इसलिए मीनिंग हटा दिए ताकि आप अपना ज़हन इस्तेमाल कीजिए। इन्ना अन्ना का क्या माना हुआ? बेशक, बेशक, यकीनन। और कान्ना का क्या माना है? गोया के, जैसे, गोया, जैसे। और लाकिन्ना का माना लेकिन। लेकिन। लईता का माना काश, काश। और लाअल्ला उम्मीद, उम्मीद है, मुमकिन है, शाहिद। तीनों माने किए जाते हैं। माशाल्लाह। मीनिंग एक दफा देख लीजिए। इन्ना अन्ना बेशक, कान्ना गोया, जैसे, लाकिन्ना लेकिन, लईता काश, लाअल्ला उम्मीद है। कान्ना गोया, किसी चीज के साथ तशबीह दी जाएगी। लेकिन ये बड़ा खतरनाक लफ्ज है, उर्दू में हो चाहे अरबी में हो।
पूरी बात, तुम बहुत अच्छे हो, बड़े नेक हो, बड़े साले हो, ऐसे हो, बड़ी तारीफ की। लेकिन जब लेकिन के बाद जो जुमला होता है वो पूरी पहली बात पर क्या होता है, लपेट के रख देता है। और लैता, अल्लाह तबारक तआला मुझे और आपको इस लफ्ज से बचाए। आगे इसकी जब एग्जाम्पल आएगी तो पड़ेगी कि ये माजी में गलतियां करके वक्त ज़ाया करके, काश कि मैंने वक्त ज़ाया ना किया होता और मैं आज, काश कि मैंने पढ़ा होता तो आज मैं, लेकिन काश काश में चला जाता है, अब इसका हल कोई नहीं है। लाल्ला, ये बड़ी चीज है। लाल्ला उम्मीद है, ये उम्मीदें दिलाता है और उम्मीद पर दुनिया कायम है और उम्मीद से ही इंसान सारे काम करता है। शायद मुमकिन ये पॉसिबिलिटी है सब। अब इनकी गिरदान पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, वही आखिरी सबक है हमारा। ज़मीर मुत्तसिल के साथ इन्ना अन्ना के साथ मुज़क्कर और मुअन्नस की ज़मीर लगाकर पढ़ेंगे। कान्ना के साथ इन्नहु, इन्नहा, अन्नहु, अन्नहा, कअन्नहु, कअन्नहा, गोया के वो एक मर्द, गोया के वो एक औरत, लकिन्नहु, लेकिन वो एक मर्द, लकिन्नहा, लेकिन वो एक औरत, लैतहु, काश वो एक मर्द, लैतहा, काश वो एक औरत, लअल्लहु, उम्मीद है वो एक मर्द, लअल्लहा, शायद वो एक मर्द। तो यहाँ उम्मीदें कायम है। जी, इसी तरीके से इनकी गिरदार पढ़ेंगे, लेकिन एक मरतबा इनका मीनिंग देख लीजिएगा। इन्ना और अन्ना दोनों का माना है बेशक। तो फर्क क्या हुआ इन दोनों में? इन दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि अगर जुमले की इब्तिदा हो, जुमले का बिल्कुल शुरू हो इन्ना, यही लफ्ज अगर सेंटेंस और जुमले के दरमियान में आ जाए तो इसके हमजा की जबर जेर जबर से बदल जाएगी, अन्ना पढ़ेंगे। लफ्ज एक ही है, इन्ना या अन्ना, मीनिंग भी एक ही है। फर्क सिर्फ इस्तेमाल का है कि अगर जुमले के शुरू में है तो इन्ना, जुमले के दरमियान में है, सेंटेंस के बीच में आ गया तो अन्ना हो जाएगा। देखिएगा, इन्ना का तर्जुमा आप कर सकते हैं, बेशक आप एक, लमिनल मुरसलीन, लमिन, मिन अभी हमने पढ़ा है लास्ट सबक में, उर्फ जारा में से, लाम माना ताकीद के, लाम का माना होता है भी बेशक, इन्ना का माना बेशक, दोनों डबल लफ्ज आ गए, वो है कि ताकीद है। इन्ना का बेशक आप एक, ला यकीनन, मिन से, अल मुरसलीन पैगंबरों में से हैं। पैगंबर, मुरसिल, मुरसल भेजा हुआ पैगंबर, मुरसलीन जमा उसकी, क्योंकि तस्निया जमा का कायदा हम शुरू में पढ़ चुके हैं। मुरसल, मुरसलान, मुरसलून, मुरसलीना, तस्निया जमा की दो सूरतें पढ़ी थी हमने, तो ये आगे तस्नीह की। अन्ना बेशक यकीनन बीच में आता है, सेंटेंस के दरमियान में। अलम क्या नहीं, तारा तुमने देखा, अन अल्लाह यकीनन अल्लाह ने, आगे आज कंप्लीट नहीं है, यहाँ तक ही था। तो अलम तारा के बाद अन आया तो जबर के साथ। अगली जोड़ी है कान्ना लाकिन्ना। कान्ना गोया के, जैसे के, तशबीह देने के लिए आता है। कान्नहा कौकबुन दुर्रियुन, तशबीह दे दी, गोया के वो चमकता हुआ सितारा है। हकीकत में सितारा नहीं है, लेकिन उसकी शाइनिंग, उसकी चमक, उसकी दमक ऐसी है कि कौकबुन दुर्रियुन, चमकते सितारे के साथ उसको तशबीह दे दी गई। जैसे कि कोई किसी दिन बड़े अच्छे कपड़े पहन के आए, चमक धमक के आए, माशाल्लाह 14वीं के चांद की तरह चमक रहे हो भाई, तो 14वीं के चांद की तरह तशबीह दी गई है। या किसी को हम कहते हैं कि भाई जब कोई बच्ची नजर आ गई तो वो अपनी बिल्कुल वालदा की तरह है, तो कहते हैं कान नहा, गोया कि ये वो अपनी वालदा की तरह है, बिल्कुल ये उससे सी है। कान्ना कौकबुन दुर्रियुन, हकीकत नहीं होती, सिर्फ तशबीह होती है। लेकिन ना, गलत फहमी को दूर करने के लिए होता है, गलत फहमी को दूर करने के लिए है। जैसे वलकिन्नल्लाह अल्लफ़ बैनहुम, बड़ी खूबसूरत मिसाल दी गई है। शुरू में पूरा एक मंजर कशी की गई है। सहाबा इकराम का एक मर्तबा, क्योंकि नए नए न्यूली
مسلم تھے، اسلام ان کا تھا. اور ایک دن مہاجرین انصار کے جو دو قبیلے تھے، کیونکہ پہلے اسلام سے پہلے وہ ایک دوسرے کے شدید مخالف تھے، ایک دن ایسے بیٹھے ہوئے تھے تو ان کی باتیں شروع ہو گئیں اور درمیان میں شیطان گھس آیا. اس نے ایک کو کہا کہ بھائی دیکھو تمہارے بہادر تو زیادہ تھے، کیونکہ ان کا آپس میں جنگیں ہوئی تھی. اب انہوں نے اشعار پڑھنا شروع کی اور اپنی پرانی ہسٹری یاد کرنا شروع کی. تو ایک نے کہا نہیں ہمارا قبیلہ زیادہ بہادر تھا، ہمارے لوگ زیادہ بہادر تھے، ان میں تو میں بڑھ گئی، مباحثہ آرگومنٹ بڑھ گئی، یہاں تک کہ بات نوبت جھگڑے تک چلی جاتی. تو اس کی منظر کشی کی قرآن نے، لیکن آخر میں کہا اب لگتا ایسے تھا کہ گویا کہ ان کے درمیان میں جھگڑا ہو گیا اور شفا خفرت ان کا لفظ قرآن نے استعمال کیا کہ آگ کے گڑھے کے کنارے سے قریب گر جاتے. وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ، لیکن سے آ کے پوری پیچھے بات کو ختم کر کے کہا کہ اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت ڈال دی، لہذا وہ پہلے والی بات ختم ہو گئی. لیتا، لعل، لیتا، کاش، تمنا اور آرزو کے لیے. یا لیتنی کنت ترابا، کمال کا یہ قرآن نے یہاں منظر کشی کی ہے قیامت کے دن کی. یا لیتنی کنت ترابا، جب رب کائنات حشر کے میدان کے اندر تمام مخلوق کو پیدا کریں گے، وہ رب عدل ہے، وہ ہر کسی کے ساتھ عدل کریں گے. اور وہ دن عدل کا ہوگا. ہم اللہ سے اس کا عدل نہیں مانگتے، ہم اس رب کی رحمت کے طلبگار ہیں، کیونکہ اگر وہ عدل کر دے تو ہمارے تو وہ اعمال ہی نہیں ہے. تو ہمیشہ اللہ سے اس کا عدل نہ مانگے، اللہ کی رحمت کے طالب رہیں. اللہ پاک میرے اوپر، آپ پر، سب پر، پوری امت پر رحم کرے. تو یہ منظر کشی ہے قیامت کے حشر کے میدان کی کہ جب سب کھڑے ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ جانوروں کو پیدا کریں گے. اور حدیث میں جیسے آتا ہے کہ اگر بے سینگ بکری کو سینگ والی بکری نے اگر مارا ہے تو اللہ اس کو بھی پیدا کر کے اس کو اس دن سینگ دیں گے اور کہیں گے کہ تم اپنا بدلہ اتار لو، کیونکہ تمہارے اس دن سینگ نہیں تھے. تو اللہ اس دن عدل قائم کریں گے. جب تمام جانوروں کا آپس میں حساب کتاب ہو جائے گا تو اللہ پاک ان کو ایک حکم دیں گے، کونو ترابا، کونو ترابا، دوبارہ مٹی ہو جاؤ. تو انسان اور جنات کے علاوہ پوری مخلوق پھر دوبارہ مٹی مل جائیں گے، بالکل غائب ہو جائیں گے. جب گناہگار انسان اپنے ماضی کو دیکھے گا، اس کے پیچھے گناہوں کا پورا دھڑا لگا ہوگا. تو یہ جب جانوروں کو مٹی ہوتے دیکھے گا تو یہ بھی کہے گا یا لیتنی کنت ترابا، کاش میں بھی مٹی ہو جاتا. لیکن انسان کے بس میں نہیں اس دن، بس اس کا تو حساب دینا پڑ جائے گا اس کو، لیکن افسوس کرے گا. اس افسوس سے پہلے میں اور آپ، بلکہ جو بھی ہمارے گرد ہیں، سب کو اس طرح متوجہ کر دیں کہ اس دن کا افسوس کوئی کام نہیں آئے گا، سرابر کام نہیں آئے گا. ہاں آج کا افسوس کام آئے گا. آج جو کر چکے، رمضان آنے والا ہے، اللہ سے توبہ کر لے کہ اللہ جو زندگی میں خطائیں ہو گئی، جو کوتاہی ہو گئی، اے میرے رب تیری رحمت کے طالب ہیں، ہمیں معاف کر دے. یا اللہ تجھ سے تیرا عدل نہیں مانگتے، تیرا فضل اور رحمت اور کرم اسی کے طالب ہیں. اس کے صدقے، اپنے حبیب کے صدقے ہماری کوتاہیوں کو، ہماری غلطیوں کو معاف کر دے. یہ رمضان ہے یا اللہ، اس میں تو اپنے بندوں کے بخشش بے حساب کرتے ہیں. ان میں مجھے اور آپ کو، ہم سب کو اپنے آپ کو شامل کرنے کی دعا کریں کہ اللہ پاک اس رمضان کو میرے اور آپ کو لکھا کہ وہ بدبخت انسان ہے کہ رمضان گزر جائے اور وہ اپنے رب سے اپنی بخشش نہ کروا سکے. حدیث جبریل وہ ایک ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آمین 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 کہا. ان میں سے یہ تھا کہ بدبخت اور خار ہے وہ شخص کہ رمضان گزر جائے اور اپنی بخشش نہ کروا پائے. یہ نہ ہو کہ میں اور آپ اس میں شمار ہو جائیں. اس رمضان کا بہترین استعمال کر کے کثرت استغفار کرنے والے ہوں، تاکہ اس دن یا لیتنی کا استعمال میرے اور آپ کی زبان پر نہ آئے، یا لیتنی سے بچ جائے اس دن. اور اس دن یہ لا یا لیتنی کوئی کام نہیں آئے گا. ہاں لعل، شاید، امید دلانے کے لیے جتنے بھی اعمال کریں،
جتنے بھی اعمال کریں. اس کے بعد آتا ہے لعلکم تتقون. عمل جنت میں نہیں لے کے جائے گا, عمل سے جنت میں نہیں جائیں گے, اللہ کی رحمت سے جائیں گے, اللہ کے کرم اور فضل سے جائیں گے. لعلکم تتقون, کوئی بھی اعمال آتے ہیں, نماز پڑھی, روزے رکھے, اس کے بعد آتا ہے لعلکم تتقون, لعلکم تفلحون, شاید تم, امید ہے تم متقی بن جاؤ, کامیاب ہو جاؤ. کامیابی اللہ کے رحمت کے ساتھ ہے. جیسے کہ کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک بندہ تھا, لمبی عمریں تھی اس وقت, اس نے 500 سال تک عبادت کی جنگل میں جا کے, کیونکہ اس وقت رہبانیت یہ جائز تھی, رہبانیت یہ جائز تھی, اور اس نے آبادی کو چھوڑا اور جنگل میں چلا گیا, اور اللہ پاک نے اس کے لیے انتظام کر دیا. انتظام ایسا کہ ایک درخت کھجور کا لگا دیا, اس کے ساتھ ہی ایک چشمہ پانی کا جاری ہے, یہ وہاں جھونپڑا بنا کے بیٹھ گیا, چشمے سے پانی پیتا ہے, اور وہ کھجور کا درخت بھی سدا بہار, جب بھی اس کو ہلکا سا دھکا دیا کھجوریں نیچے, پورا سال کھجوریں اس کے ساتھ. 500 سال اس نے عبادت کی ہے, کوئی ریا نہیں تھی اس کو, فوت ہو گیا. جب فرشتوں نے اس سے پوچھا کہ بتاؤ آپ جنت میں کیسے جاؤ گے, اس نے کہا میرے پاس اتنی بڑی عبادت ہے, میں اس کے بھروسے پر جنت میں جاؤں گا. اچھا, پکی بات ہے. رب کائنات کو یہ بات اچھی نہ لگی, اعمال ٹھیک تھے, لیکن اس کو یہ کہنا تھا کہ اللہ کی رحمت سے جاؤں گا جنت میں, اس کے فضل سے جاؤں گا. جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب بیان کر رہے تھے اپنی امت کو, تو کسی نے سوال کیا کہ موسیٰ علیہ السلام آپ بتائیں کہ روئے ارض پر آپ سے کوئی بڑا عالم ہے, اور شریعت کا عالم ان سے بڑا کوئی نہیں تھا. انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں, مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے. رب کائنات کو یہ جواب کچھ ایک نبی کے لیے مناسب نہ لگا, کہا موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ میرے موسیٰ چلے جائیے گا, ایک فلاں سفر کیجئے گا, وہاں ایک بندہ ملے گا, اس سے کچھ سیکھیے گا. امت کے لیے سبق ہے, پوری امت کے لیے قیامت تک. موسیٰ علیہ السلام کو وہ لمبا واقعہ آگے آئے گا کہ وہ مچھلی لے کر چلے گئے, پھر خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی, پھر ان کے پاس جو معلومات تھیں وہ جیسے کرتے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ان پہ فوراً اعتراض کر دیتے. خیر, یہ اپنی جگہ پہ آئے گا واقعہ لعلکم تفلحون. تو وہ اس نے بھی یہی کہا شخص نے کہ میں اپنے اعمال پر جنت میں جاؤں گا. رب کائنات نے فرشتوں کو کہا کہ تھوڑا سا اس کو جہنم کی ہیٹ کے قریب سے کر کے لا. جب اس کو قریب سے گزارا, اس کی شدت سے اس کو اتنی شدید پیاس لگی, اس نے کہا مجھے 1 کپ پانی چاہیے. فرشتے 1 کپ پانی لائے, کہا اس کی قیمت آپ کو ادا کرنی پڑے گی تب ملے گا. کہا کہ ادا کروں گا, کیا اس کی قیمت؟ کہا یہاں آج اس کی کرنسی جو ہے وہ اعمال ہے. کہا میرے پاس بہت اعمال ہے. کہا اس 1 کپ پانی, 1 پیالہ پانی کا جو ہے 500 سال کی بے ریا عبادت کے بدلے آپ کو ملے گا. اس وقت ان کو اتنی شدت کی پیاس تھی, اس نے اٹھا کے ساری دی, اور اس کے بدلے میں اس نے کپ پانی کا لیا, پیالہ پانی کو پی لیا. اس کے بعد کہا کہ اب بتاؤ جنت میں کیسے جاؤ گے. جب اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو کیونکہ اپنے اعمال تو سارے وہ سائن کر کے دے چکا ہے, کہا اللہ کے رحمت اور فضل سے جاؤ. یہ لعل, امید, شاید, ممکن ہے. تو یہ الفاظ کی میننگ تھے. اب ایک مرتبہ ان کے ساتھ ہم گردان پڑھیں گے. اور میننگ ان کی دوبارہ ایک مرتبہ کچھ آیات ہیں ان کے ساتھ دیکھیں گے. تو آپ میرے ساتھ اس کا سب سے پہلے انہو سے گردان پڑھیں گے. انہو, انہو, انہما, انہما, انہم, انہم, انکا, انکا, انکما, انکما, انکم, انکم, انی, انی, اننا, اننا, انہا, انہا, انہما, انہما, انہن, انہن, انکی,
इन्नकी, इन्नकुमा, इन्नकुमा, इन्नकुन्ना, इन्नकुन्ना, इन्नी, इन्नी, इन्ना। इन्ना। जी, तर्जुमा करेंगे। यकीनन वो एक, यकीनन वो दो, यकीनन वो सब, यकीनन आप एक, यकीनन आप दो, यकीनन आप सब, यकीनन मैं एक, यकीनन हम सब, यकीनन वो एक औरत, यकीनन वो दो औरतें, यकीनन वो सब औरतें, यकीनन आप एक औरत, यकीनन आप दो औरतें, यकीनन आप दो औरतें, यकीनन मैं एक, यकीनन हम सब। जी, बहुत अच्छा। उसके बाद अगला लफ्ज है अन्नहा। जी, मैं इशारा करूंगा, इन्नहा से आप गिरदान पढ़ेंगी। जी आप सब मिलकर सब के सब इशारा करते हुए पढ़ें। जी, अन्नहु, अन्नहुमा, अन्नहुम, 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 अन्नका, अन्नकुमा, अन्नकुम, अन्नी, अन्नना, अन्नहा, अन्नहुमा, अन्नहुन्ना, अन्नकी, अन्नकुमा, अन्नकुन्ना, अन्नी, अन्ना। जी, तर्जुमा करेंगे। यकीनन वो एक औरत, यकीनन वो एक मर्द, जी, यकीनन वो दो मर्द, यकीनन वो सब मर्द, यकीनन आप एक मर्द, यकीनन आप दो मर्द, यकीनन आप सब मर्द, मैं एक मर्द, यकीनन, यकीनन हम सब मर्द, यकीनन वो एक खातून, यकीनन वो एक औरत, यकीनन वो दो औरतें, यकीनन वो सब औरतें, यकीनन आप एक औरत, यकीनन आप दो औरतें, यकीनन आप सब औरतें, यकीनन मैं एक औरत, यकीनन हम सब औरतें। जी, अगला लफ्ज है कअन्नहा, कन्नहु। जी, कन्नहु, कअन्नहु, कअन्न, कअन्नहु, कअन्नहुमा, अन्नहुमा, कअन्नहुम, कअन्नहुम, कअन्नका, कुमा, कअन्नका, कान्नका, कअन्नकुमा, कान्नकुमा, कअन्नकुम, कान्नकुम, कअन्नी, कान्नी, कअन्ना। कअन्नहा, कान, कान्नहा, कअन्नहुमा, कान्नहुमा, कअन्नहुन्ना, कान्नहुन्ना, कअन्नकी, कान्नकी, कअन्नकुमा, कान्नकुमा, कअन्नकुन्ना, कान्नकुन्ना, कअन्नी, कान्नी, कअन्नना। कान्नना। जी, तर्जुमा करेंगे। गोया कि वो एक, गोया कि वो एक मर्द, गोया कि वो दो मर्द,
گویا کہ وہ سب مرد. گویا کہ آپ ایک مرد. گویا کہ آپ دو مرد. گویا کہ آپ سب مرد. گویا کہ میں ایک مرد. گویا کہ ہم سب مرد. گویا کہ وہ ایک عورت. گویا کہ وہ دو عورتیں. گویا کہ وہ سب عورتیں. گویا کہ آپ ایک عورت. گویا کہ آپ دو عورتیں. گویا کہ آپ سب عورتیں. گویا کہ میں ایک عورت. گویا کہ ہم سب عورتیں. جی آج ہمارے الحمدللہ 3 لفظ مکمل ہو گئے، مذکر اور مؤنث. پہلا لفظ تھا ہمارا انا، دوسرا انا، تیسرا کا انا. انشاءاللہ نیکسٹ جو سبق ہوگا اس میں ہم اگلے 3 کر کے یہ ہمارا ضمائر کا سبق مکمل ہو جائے گا. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سنانے کا سبق یہ ہے کہ انا سے آپ نے سنانا ہے اور کأنہ سے یہ پوری مکمل آپ نے لکھ کر بھیجنا ہے.